मोदी जा रहा है इसराइल के दौरे पर। ये नेतन्याहू अचानक नरेंद्र मोदी की बलाएं क्यों लेने लगा है? उसके वारी सदके क्यों जा रहा है? उसके लिए शदीद खैर सगाली की बातें अचानक करने क्यों लग गया है? आप तस्वुर नहीं कर सकते कि हमें कैसी तबाही का सामना है। लुकिंग फॉरवर्ड टू सीइंग यू इन जेरूसलम पीएम मोदी। मोदी जी, आपको यरूशलेम में इस्तकबाल करने के लिए बेताब हूँ। इन्होंने नेतन्याहू ने ये ट्वीट किया अपनी इब्रानी जुबान में, जिसका मैंने तर्जुमा पढ़ा। आपको याद होगा मैंने कुछ अरसा पहले ग्रेटर बलूचिस्तान का तज़किरा किया था। ये हमारे लिए तो एक नाइटमेयर है, लेकिन नेतन्याहू का एक हसीन ख्वाब है। लेकिन एक तस्वीर जो इस वक्त छाई हुई है हर तरफ, वो तस्वीर ये तस्वीर है जो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है। अब ये बिस्तर के ऊपर दो जहाज हैं। अब बेंजामिन नेतन्याहू ने, ये यूरोपा.com ने इसको रिपोर्ट किया, उन्होंने कहा है कि नेतन्याहू ने कहा है कि इसराइल इज बिल्डिंग अ कंप्लीट सिस्टम ऑफ अलायंसेस इन्वॉल्विंग इंडिया, अरब स्टेट्स, अफ्रीकन कंट्रीज। जब मैंने पूछा कि क्या हो रहा है भाई, तो मुझे पता चला कि लोगों ने बताया कि जनाब ये 50 शेड्स ऑफ फील्ड मार्शल आसिम खंजीर मिस्त्री लोगों ने लिखा AKM। अगर आप गौर करें तो बलोचिस्तान हाथ से निकल गया है। खैबर पख्तूनख्वा में आग और खून, वो कल गलत जुबान से निकल गया, खाक और खून थी उनकी किताब, तो ये खाक और खून ही है, समझें। पूरी ISI में लोग यही बात कर रहे हैं कि आसिम मुनीर इस वक्त जो भी करता है वो मरियम की सुन के करता है, क्योंकि उसको उससे इश्क हो गया है और वो उसको वजीर आजम बनाना चाहता है। नमस्कार दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर मोदी इसराइल जाने वाले हैं अपने दोस्त बेंजामिन नेतन्याहू से मिलने। कहा जा रहा है कि भारत और इसराइल के बीच बहुत सारी डिफेंस डील होने वाली है। इन सब के बीच इसराइल के प्राइम मिनिस्टर ने खुद अपने अकाउंट से ट्वीट करके प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की खूब तारीफ की। अब इसी चीज़ को लेकर पाकिस्तानी मीडिया सदमे में है, क्योंकि आखिरी बार 2017 में PM मोदी इसराइल गए थे। उसके बाद अब दुनिया काफ़ी बदल चुकी है, नए नए अलायंस बन रहे हैं और इसराइल तो अब भारत और कुछ अरब देशों के साथ मिलकर एक नया अलायंस बनाने की बातें कर रहा है। इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं, जिसमें पाकिस्तानी मीडिया ये बातें कर रहा है कि कहीं भारत और इसराइल मिलकर पाकिस्तान की हालत वापस 1971 की तरह ना कर दे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। फिर आप महसूस करेंगे कि ईस्टर्न बॉर्डर पर कुछ जुम्बिश होने लगी है। ये नेतन्याहू अचानक नरेंद्र मोदी की बलाएं क्यों लेने लगा है? उसके वारी सदके क्यों जा रहा है? उसके लिए शदीद खैर सगाली की बातें अचानक करने क्यों लग गया है? और ऐन उसी वक्त स्टेट विजिट का ऐलान हो चुका है। नरेंद्र मोदी इज अबाउट टू विजिट इसराइल। तो ये बातें किसी एक जगह फोकस होती आपको नजर नहीं आ रही। आपको याद होगा मैंने कुछ अरसा पहले ग्रेटर बलूचिस्तान का तज़किरा किया था। ये हमारे लिए तो एक नाइटमेयर है, लेकिन नेतन्याहू का एक हसीन ख्वाब है। ग्रेटर बलूचिस्तान यानी पाकिस्तानी और ईरानी बलूचिस्तान, जिसको सीस्तान कहते हैं, अब आपको याद आ गया होगा। ये नेतन्याहू का प्लान B है टू गेट ईरान, क्योंकि उसे महसूस हो चुका है कि अमेरिका ईरान की मदाफियत को देखते हुए, उसकी रेजिस्टेंस को देखते हुए, उसकी फायर पावर को देखते हुए पसोपेश से काम ले रहा है। तो ये जो कुछ करना है खुद ही करना पड़ेगा। इसी को प्लान B कहा जा रहा है, और इस प्लान B को क्रिस्टलाइज करने में जो शख्स सबसे ज्यादा अहमियत का हामिल है, उसका नाम है नरेंद्र मोदी। अब उसे लंबे चौड़े इंसेंटिव्स दिए जा रहे होंगे, हर चीज की तरगीब दी जा रही होगी, मालो जर की, असला की, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, और खास तौर पे सॉफ्टवेयर। याद रखिएगा, ये जो रेडार से मुतल्लिक मामलात हैं, जो इलेक्ट्रॉनिक्स इन्वॉल्व होंगे आने वाले दिनों में, इसमें इसराइल का एक नाम है, एक मकाम है, और वो ये सब कुछ भारत के कदमों में रख दे। लेकिन एक तस्वीर जो इस वक्त छाई हुई है हर तरफ, वो तस्वीर ये तस्वीर है जो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही है। अब ये बिस्तर के ऊपर दो जहाज हैं, प्राइवेट जेट्स हैं, जो इस वक्त पूरे के पूरे सोशल मीडिया सीन के ऊपर छाए हुए हैं। क्यों छाए हुए हैं ये तो आपको अच्छे तरीके से पता ही है, लेकिन इसके ऊपर इस वक्त डिबेट्स चल रही हैं, क्योंकि कुछ जर्नलिस्ट जब इसको शेयर कर रहे हैं, शेयर तो मैंने भी किया और मैंने पूछा कि क्या हो रहा है।
جب میں نے پوچھا کہ کیا ہو رہا ہے بھائی تو مجھے پتا چلا کہ لوگوں نے بتایا کہ جناب یہ 50 شیڈز آف فیلڈ مارشل عاصم خنزیر مستری لوگوں نے لکھا AKM بابا جی ان لو عاصم مستری اینڈ میریو پیٹرا، اس طرح کے الفاظ مختلف قسم کے لوگوں نے جو ہے وہ کمنٹس کے اندر دیے. اور کمنٹس جو ہے وہ میں یہ جو ہے سب سے زیادہ جو ریزنیبل کمنٹس ہیں، جو سب سے زیادہ کہہ سکتے ہیں آپ کے ڈیسنٹ کمنٹس ہیں، وہی صرف آپ کو دکھا رہا ہوں. اگر آپ کو مزید کمنٹس دیکھنے کا شوق ہے تو یہ کمنٹس میں نے یہ ٹویٹ کی تھی اور بڑی وائرل ٹویٹ ہے گزشتہ، آج یہ فروری 23 ہی کو کی تھی بلکہ. تو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں اس کے اوپر جو مختلف کمنٹس ہیں. کاشف اسلم لکھتے ہیں کہ پریم ہو رہا ہے، جہازوں کا پریم ہو رہا ہے. کچھ لوگ صرف ہنس رہے ہیں اور کچھ لوگ جو ہے سمجھ رہے ہیں جو بھی وہ سمجھ رہے ہیں، لیکن بہت سے لوگ بہت کچھ کہہ رہے ہیں. نظام الدین لکھتے ہیں کہ مریم نواز نے جہاز پھنسانے کی اعلیٰ تعلیم گراج میں حاصل کی تھی، باقی آپ خود سمجھدار ہیں. اب اس طرح تو ہوتا ہے اس طرح کے کاموں میں. اور ناصر صاحب لکھتے ہیں کہ ناصر محمود کے جس نے بھی کیا ہے کمال کیا ہے. اب بنجامن نیتن یاہو نے، یہ یورپا.com نے اس کو رپورٹ کیا، انہوں نے کہا ہے کہ نیتن یاہو نے کہا ہے کہ اسرائیل از بلڈنگ اے کمپلیٹ سسٹم آف الائنسز انوالونگ انڈیا، عرب اسٹیٹس، افریقن کنٹریز، میڈیٹرینین کنٹریز سچ ایز گریس اینڈ سائپرس اینڈ ایڈیشنل ایشین نیشنز ہی would not yet name, designed to challenge both the radical Shia axis that we fight and have fought strongly against and also the radical Sunni axis. نیتن یاہو صاحب نے کہا ہے کہ جو شیعہ اسلام ہے اور سنی اسلام ہے، جہاں سے انہیں خدشہ ہے، کبھی حزب اللہ، کبھی حماس، کبھی ایران، انہیں ہر طرح کے مسلمانوں سے جو ان کے آس پاس رہتے ہیں ان سے خدشہ ہے. تو انہوں نے تصدیق کی ہے، یہ میرے پاس ان کا یورپا.com کا ٹویٹ پڑا ہوا اور یہ چھپا ہوا ہے ساری اسٹیٹمنٹ. انہوں نے تصدیق کی ہے نیتن یاہو نے، اسرائیلی وزیر اعظم نے، کہ اسرائیل ایک کمپلیٹ سسٹم آف الائنسز، اتحادیوں کا ایک نیا گروہ، ایک نیا سسٹم تشکیل دے رہا ہے، جس میں بھارت ہے، جس میں عرب اسٹیٹس ہیں. میں عرب اسٹیٹس کا نام نہیں لوں گا، آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ حالیہ دنوں مشرق وسطیٰ کے ایک اہم ملک نے بھارت کا دورہ کیا تھا، جہاں انہیں جھولے پہ بھی چڑھایا گیا، کشمیری زعفران بھی دیا گیا اور بہت بڑے بڑے ان کے ساتھ ڈیلز بھی کی گئی. اور اس کے ساتھ میڈیٹرینین کنٹریز، اس سے مراد ہے یونان اور سائپرس، قبرص جیسے ہم کہتے ہیں، یہ بھی اس کا حصہ ہیں. افریقن کئی ممالک اس کا حصہ ہیں، اور پھر کچھ ایشین ممالک کا وہ نام کہہ رہے ہیں کہ ابھی میں نہیں بتا سکتا جو ہمارے اس اتحاد کا حصہ ہیں. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے اس کے پیرالل چائنا ہو، پاکستان ہو، سعودی عرب ہو، ترکیہ ہو، اس طرح کے ممالک ہوں، نئے بلاکس، نئے اتحادی. اب سیاست یہاں چلے گی، تو بڑا اہم ہوتا جا رہا ہے. یہ انہوں نے تصدیق کر دی نیتن یاہو نے اس بات کی. پھر اس کے بعد انہوں نے لکھا ہے جی کہ آج صبح، یعنی کل کی بات میں بتا رہا ہوں، کہ جب میں کیبنٹ میٹنگ کر رہا تھا تو میں نے اپنے ڈیئر فرینڈ پرائم منسٹر نریندر مودی سے گفتگو کی فون پہ، جو کہ ان کا ایک بڑا ہسٹورک تاریخی وزٹ ہونے جا رہا ہے اسرائیل کا، بدھ سے شروع ہو رہا ہے. سمجھ رہے ہیں، میں آج منگل کو مخاطب ہوں تو کل سے یہ وہاں جا رہے ہیں 2-3 روز کے لیے. ان کا جو بانڈ بٹوین اسرائیل اینڈ انڈیا از پاورفل الائنس، یہ بہت طاقتور ہمارا تعلق ہے. 2 گلوبل لیڈرز ہیں ہم، عالمی طاقتیں ہیں ہم. وی آر پارٹنرز ان انوویشن، سیکیورٹی اینڈ شیئرڈ اسٹریٹجک ویژن. ہم اس میں پارٹنر ہیں. ٹوگیدر وی آر بلڈنگ این ایکسس آف نیشنز کمیٹڈ ٹو اسٹیبلٹی اینڈ پروگریس. مل کے ہم ایسے ممالک کا ایک ایکسس، ایک اتحاد بنا رہے ہیں جو ہمارے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے بہت مفید ہوگا.